साहब अडयाला जेल जा सकते हैं, कोट लखपत जेल में रह सकते हैं, नैब में रह सकते हैं, अगर उनकी बेटी कुछ किए बगैर जेल जा सकती है, शायद खाकान अब्बासी साहब, राना सनाउल्लाह साहब, शहबाज शरीफ साहब, हमज़ा शहबाज, ये सब अगर जेल गुजार के आ सकते हैं तो इमरान खान का भी ठिकाना, हम पर तो कुछ साबित नहीं हुआ, उन पर तो साबित हो चुका है, तो उनसे भी उसी तरह सवाल होने चाहिए जिससे एक साबित शुदा मुजरिम जिसके ऊपर हर गुनाह साबित हो जाता है, जो उसके साथ सलूक किया जाता है, वही सलूक हम डिमांड करते हैं कि इमरान खान के साथ भी वही सलूक किया जाए। दूसरी बात, आपने मियाँ साहब की वापसी की कही, तो बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला वापस आएंगे वो, लेकिन वो किस वक्त वापस आएंगे, किस वक्त उनके लिए सेफ है वापस आना, ये इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून खुद तय करेगी। रिसेंटली आपकी एक ऑडियो टेप सामने आई जिसमें आप और बात कर रहे हैं और इस बातचीत पे सहाफियों के लिए लफ्ज इस्तेमाल किए गए भौंकने वाले कुत्ते। क्या आप इस लफ्ज पर माजरत करती हैं कि जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है सहाफियों के लिए, ये वाकई दुरुस्त लफ्ज है कि ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं होना चाहिए था? पहले तो मेरे से इस बात की माजरत की जाए कि मेरी फ़ोन क्यों टैप किया गया। मेरी एक पर्सनल और प्राइवेट कॉन्वर्सेशन थी परवेज़ रशीद साहब के साथ, किसको हक़ था कि वो मेरी पर्सनल कॉन्वर्सेशन को टैप करे, वो एक मीडिया चैनल को क्यों दी गई, उसने उसको क्यों ऑन एयर किया। पहले तो मुझे इस बात का जवाब भी दिया जाए और मुझसे उसकी माजरत भी किया जाए। मैं और परवेज़ रशीद साहब या पाकिस्तान के कोई भी दो शहरी अपने ज़ाती गुफ्तगू में, निजी गुफ्तगू में क्या बात करते हैं, इसके लिए मुझे किसी को कोई जवाब नहीं देना है। पहले तो मुझे जवाब इस बात का चाहिए कि एक पाकिस्तान के शहरी की, एक ख़ातून की आपने क्यों कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड की, वो गवर्नमेंट मिनिस्टर्स को मिली और उन्होंने वो एक चैनल को दी। पहले तो मुझसे उसकी माजरत की जाए, फिर मैं आगे बात करूँगी। जी, आपने फॉरेन फंडिंग की बात की है, आज से 1.5 साल कबल भी आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और पाकिस्तान की सियासत में आप अपने वालिद का केस लेके आई, लेकिन आपको इंसाफ अभी तक होता हुआ नजर नहीं आ रहा। कुछ महीने कबल लाहौर से ही एक जमात कलदम थी, वो लॉन्ग मार्च लेके निकली, लेकिन जब वो रास्ते में थी उनके तमाम जो मुतालबात थे और वो कलदम भी थी वो ख़त्म हो गया, उनके मुतालबात सब तस्लीम कर दिए गए। क्या मुस्तकबिल करीब में मुस्लिम लीग नून कोई लॉन्ग मार्च करेगी नवाज शरीफ को इंसाफ दिलवाने के लिए, या सिर्फ समझती हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस से आपको इंसाफ मिल जाएगा? देखिए, जो आज कुदरत ने इंसाफ कर दिया है उससे बड़ा क्या इंसाफ होगा। आज दूध का दूध, पानी का पानी जिस तरह हुआ है, जिस तरह नाइंसाफ़ी करने वाले ख़ुद बोल पड़े और जो नहीं बोले उनकी सब चीज़ें आवाम तक पहुंच चुकी हैं, तो इंसाफ तो ये होता है। तो इंसाफ हो चुका है, अब हम मुंतज़िर हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने भी ये बात की कि कुदरत ने अपना इंसाफ कर दिया और अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान के इंसाफ करने वाले इदारे कब अपने ऊपर से ये जो धब्बे उन पर लगे हैं ये धोएंगे। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की जितनी भी अदालतें हैं, अदलिया हैं, जजेस हैं, वो ज़रूर इस चीज़ को देखेंगे कि गुनाहगार को सज़ा मिलनी चाहिए, इमरान खान को सज़ा मिलनी चाहिए, उसमें अब कुछ साबित होने की ज़रूरत नहीं है। और जिन बेगुनाहों को सज़ा दी गई है उसका अजाला कैसे करना है ये मैं पाकिस्तान की अदलिया पे छोड़ती हूँ। ये बताइएगा कि इसी ऑडियो टेप के ऊपर जो है आप इसके ऊपर लीगली एक्शन लेने जा रहे हैं? जो धौंस और ताकत की आप बात कर रही थी, धौंस और ताकत तो आप भी अपने दौर में इस्तेमाल करती रही हैं, तो क्या एक तो इसका जवाब दे दिए और दूसरा लीगली एक्शन लेने जा रही है तो आपकी जो ऑडियो टेप्स आई हैं उसका भी वक्त आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, ये बताइएगा मनीम साहब, ये बताइएगा आप पाकिस्तान की वो वाहिद पॉलिटिशियन हैं जिनके जो दिल में है वो जुबान पर भी होता है। एक्सटेंशंस की भी बातें हो रही हैं, मुस्लिम लीग नून कहाँ स्टैंड करेगी? क्योंकि पहली डील के बाद भी ये हुआ था कि नवाज शरीफ साहब लंदन इसीलिए गए थे कि एक्सटेंशन की बात हो गई थी, तो अब भी अगर वो वापस आते सॉरी, आप प्लीज़ आप अपने हकाइक दुरुस्त कीजिए। नवाज शरीफ साहब लंदन इसलिए गए थे कि उनकी जान को ख़तरा था और नैब में रहते उनको पता नहीं इन्होंने क्या किया, वो भी हकाइक एक दिन सामने आ जाएंगे। कुछ मेरे इल्म में है, कुछ वक्त सामने लेकर आएगा, अल्लाह ताला सामने लेकर आएगा इंशाल्लाह, कि इन्होंने नवाज शरीफ की सेहत को एक ऐसे जगह तक पहुंचा दिया था कि उनकी ज़िंदगी का हमें पता नहीं था। तो नवाज शरीफ साहब ऐसी हालत में पाकिस्तान से गए थे और वो किसी डील के नतीजे में यहाँ से नहीं गए।
اپنی صحت کے لیے گئے تھے. جی آخری سوال پلیز. ہر طرف مہنگائی ہے, تباہی مچی ہوئی ہے, مسلم لیگ نون بھی بارہا اس حوالے سے بول رہی ہے, لیکن ان ہاؤس تبدیلی سمیت جو احتجاج ہیں ان کی صرف تاریخیں دی جاتی ہیں, تو کیا نون لیگ کی مثال اس نہرو کی طرح نہیں ہے کہ جو روم جل رہا تھا اور وہ بانسری بجا رہا تھا؟ کیا کہیں گے؟ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ احتجاج تو ہم کرتے بھی رہے ہیں اور بہت پرزور احتجاج بھی ہم نے کیے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے, لیکن آپ اس حکومت سے عوام کی نفرت کا اندازہ لگائیں کہ عوام کی اس قدر اس حکومت کے خلاف نفرت ہے اور اس قدر حکومت کے خلاف سینٹیمنٹ ہے کہ وہ اپوزیشن کو بھی قصوروار قرار دے رہے ہیں کہ اپوزیشن کچھ نہیں کر رہی. تو یہ اس کی نفرت کا عالم ہے جو عوام کی اس حکومت اور عمران خان کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش یہ کرنی بھی چاہیے, اپوزیشن کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے کہ کس طرح سے عوام کی شکایات کا ازالہ ہو اور جتنی جلدی ہو اتنا بہتر. جو ہے وہ سامنے آتی ہے, کیا باقی لوگ آپ سے بہت خوفزدہ ہیں کہ بار بار, اور آپ نے ایک دفعہ پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ آپ کے پاس بھی ویڈیوز ہیں, وہ کیا لائیں گے سامنے؟ یعنی وہ جائز ہے ٹیپ کرنا ثاقب نثار کی جو آڈیو؟ میں نے تو کسی کی کوئی ٹیپ نہیں لیکن وہ کی, میں نے کسی کی کوئی ٹیپ نہیں کی. وہ ناصر بٹ تو نون لیگ کا ہی ہے نا. نہیں, لیکن وہ میں نے نہیں کی بھائی, وہ تو چیزیں آ جاتی ہیں سامنے, قدرت کا اپنا طریقہ ہے لے کے آنے کا. لیکن آپ ان ٹیپس کو میری ٹیپس کے ساتھ اس کا تو موازنہ بنتا ہی نہیں ہے. میری ذاتی گفتگو ہے کسی کے ساتھ, اس میں کوئی کسی کے خلاف سازش نہیں ہے, کسی کے خلاف کچھ وہ نہیں ہے, تو ایک تو ان کا موازنہ نہیں بنتا, اور دوسری بات یہ کہ یہ چیزیں یہ میرے کرنے سے نہیں ہوئی, یہ ادھر سے آئی ہیں سب. بس آخری جی DISP نے جو کل کی ہے اس کے اندر انہوں نے ڈیل کی باتیں بھی کی, ان کے سامنے لے کے کس سے ہماری بات ہو رہی ہے. تو ایاز صادق نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ غیر سیاسی لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں ہماری جاری ہیں. تو کون سے لوگ آپ لوگوں سے ملاقاتیں کریں, کون سی ڈیلز آپ لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہیں؟ بھائی مجھے آنیسٹلی نہیں پتا کہ جو ایاز صادق صاحب نے کیا بات کی ہے اور کس کی طرف ان کا اشارہ تھا, میں نہیں جانتی. جب تک میں ان سے نہ پوچھ لوں میں اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتی. تو انہوں نے جواب دے دیا آپ کو. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں اور کہ ڈیل کی ضرورت ان لوگوں کو ہوتی ہے جن کی عوام کے اندر جڑیں نہیں ہوتی ہیں اور جو ڈیل کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. جیسے عمران خان نے 2018 کے الیکشن سے پہلے جو بھی کیا وہ سب کے سامنے ہے. جب آپ سارے بائی الیکشنز اٹھا کے دیکھ لیں, آپ عوام کا سینٹیمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, سب جب نون لیگ کے حق میں ہے, الحمدللہ نون لیگ کی آج یاد سب کو آ رہی ہے, نواز شریف صاحب کی, شہباز شریف صاحب کی یاد سب کو آ رہی ہے, اور لوگ ان کو یہ آواز دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح آپ نے ملک کو 2013 میں ٹھیک کیا تھا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, اس مہنگائی سے, اس لاقانونیت سے, اس نالائکی اور نااہلی سے نجات پانے کے لیے لوگ اب دوبارہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو ہمیں کسی ڈیل کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, مسلم لیگ نون صرف ایک چیز چاہتی ہے, ایک چیز, اور وہ ہے فری اینڈ فیئر الیکشن, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بعد ہمیں پاکستان کی عوام پہ بھروسہ ہے. تھینک یو.